आदाब। दोस्ती आम है लेकिन ए दोस्त, दोस्ती आम है लेकिन ए दोस्त, दोस्त मिलता है बड़ी मुश्किल से, दोस्त मिलता है बड़ी मुश्किल से। वाकई दोस्ती की मिसाल और दोस्त जो सच्चे दोस्त होते हैं वो बड़ी मुश्किल ही से मिलते हैं। हम जिस लॉकडाउन और कोरोना वायरस की वबा से हम जो जूझ रहे हैं, कई सारी जो छुपे बातें थी हिंदुस्तान की वो खुलकर सामने आई हैं। और जो ये कहते थे सब चंगा सी మజా వచ్చే అంత బాగుంది ఎంత బాగుందో అంత తెలిసిపోయింది, यही हाल है। सब चंगा सी, कितना चंगा है क्या है वो सब खुलकर सामने आ गया है। हिंदुस्तान किस सतह पे है, गुर्बत कितनी है, मज़दूर पेशा लोग कितने हैं, उनकी कितनी आमदनी है, वो बग़ैर आमदनी के अपने सेविंग्स के साथ वो कितने दिन रह सकते हैं, ये सब कुछ खुलकर सामने आ गया है। और हुकूमत की नाकामी भी सामने आ गई है लॉकडाउन में। और इसमें मैंने जो शेर पढ़ा, दोस्ती आम है लेकिन है दोस्त, दोस्त मिलता है बड़ी मुश्किल से, इस दोस्ती की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ, आपने अखबारों में या किसी प्लेटफॉर्म से ज़रूर उस बात को सुना होगा कि एक दोस्त ने अपने दोस्त की गोद में ही दम तोड़ा। वो वाक़या इसलिए पेश आया कि इस लॉकडाउन के पस मंज़र में ये हुआ कि दो दोस्त अमित और याकूब गुजरात सूरत में वो मज़दूरी किया करते थे। और इस लॉकडाउन के बाद जब वो लोग काम नहीं है, पास पैसे भी नहीं हैं, अब लगा कि घर चले जाना चाहिए, अपनों के पास घर में रहेंगे तो वहाँ दो वक्त की रोटी मिल जाएगी, ये सोचते हुए बेचारे वो ट्रकों में जो सफ़र कर रहे हैं, हमने देखा कि लोग ट्रकों में सफ़र कर रहे हैं, तो फ़ी 4000 रुपये उन्होंने अदा करके ट्रक को पकड़कर खड़े होने की जगह उन्होंने पाली। जब वो सफ़र करने लगे तो अमित की तबीयत बिल्कुल ख़राब होने लगी, अमित को वॉमिटिंग्स होने लगे। तो ट्रक में जो दीगर मज़दूर थे वो सब कहने लगे कि हमें डर है कि हो सकता है कि अमित को कोरोना वायरस ही हो गया है, इसलिए अमित को उतार दिया जाए। अब जब बारी अमित को उतारने की आई तो अमित के साथ कोई नहीं उतरा, सिर्फ उतरा तो उसका दोस्त याकूब अमित के साथ उतर गया। उसे देखा नहीं गया कि वो बेचारा बीमार इस तरह उसे अकेला छोड़ कर जाए। अब जब वो याकूब और अमित दोनों उतर गए और अमित की तबीयत बहुत ख़राब थी, अब सड़क के किनारे याकूब अमित को अपनी गोदी में बिठाए, वो अमित लेटा हुआ था, अमित का सर याकूब की गोद में था। तो तब याकूब ज़ोर ज़ोर से चिल्लाता रहा मदद के लिए कि अमित की तबीयत ख़राब हो रही है। करीब में उसके कोई लोकल रेसिडेंट ने उसकी बात को सुनकर एम्बुलेंस उसने बुलाया, लेकिन एम्बुलेंस से आने से पहले ही याकूब की गोद में ही अमित का दम चला गया। अमित ने अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांसें अपने दोस्त के गोद में उसने ली। और ये दोस्ती भी देखिए, याकूब मुसलमान और अमित हिंदू। हमारे दरमियान कोई बैर नहीं है, ना ही कोई मज़हब बैर सिखाता है, ना ही कोई मज़हब एक दूसरे को नफ़रत करना सिखाता है। नफ़रतें बोई जा रही हैं और मोहब्बतें हमारे दिलों में बहुत पहले से ही पैवस्त है। हमारे दिल मोहब्बत से आशना है और हम मोहब्बत ही बांटते हैं। दोस्ती व भाईचारगी हमारा चलन है, लेकिन हिंदुस्तान में नफ़रतें बोने का काम कुछ लोग कर रहे हैं, वो अपनी जगह नाकाम होंगे। और यहाँ अफसोस इसी बात का है कि अमित को बचा नहीं सका याकूब, जो कि याकूब की ये अनथक कोशिश थी कि वो अमित के साथ जब उतर गया तो वो यही सोचता होगा
کہ امیت کو کسی طرح دواخانے پہنچائے اور اس کا علاج کریں، لیکن افسوس امیت بچ نہ سکا اور امیت یعقوب کی گود میں ہی اس نے اپنی آخری سانسیں لی. اور آپ وہ اگر تصویر جب دیکھیں گے تو وہ دو کے دو بھی بہت نوجوان ہیں. ایسی دوستی کی مثال پیش کی امیت اور یعقوب نے. میں وہ پھر سے شعر دہراتا ہوں: دوستی عام ہے لیکن اے دوست، دوست ملتا ہے بڑی مشکل سے. اور دوست اصل میں کس موقع پہ کام آنا چاہیے وہ یہ شعر دیکھیے: عیش کے یار تو اغیار بھی بن جاتے ہیں، عیش کے یار تو اغیار بھی بن جاتے ہیں. اچھے جب حالات اچھے ہوتے ہیں تو سبھی کہتے ہیں کہ فلاں آدمی ہمارا دوست ہے. امیر شہر سے یا اچھے آدمی سے ہر کوئی یہ چاہتا کہ اس سے رشتہ بنائے رکھیں. اغیار کے یار، عیش کے یار تو اغیار بھی بن جاتے ہیں، عیش کے یار تو اغیار بھی بن جاتے ہیں. دوست وہ ہیں جو برے وقت میں کام آتے ہیں، دوست وہ ہیں جو برے وقت میں کام آتے ہیں. رینو یادو، انہوں نے اس فوٹو اور اس نیوز پر انہوں نے ایک ٹویٹ کر کے کہا: جو چلا رہا تھا دیش کو خون پسینے سے. مزدور کی طرف اشارہ ہے. جو چلا رہا تھا دیش کو خون پسینے سے، کسی کو فرق کہاں ان کے مرنے جینے سے. یہی حال آج مزدوروں کا ہے کہ وہ جیے مرے، انہیں اپنے حال پر چھوڑ دیا گیا ہے، وہ اپنے حال پر رہیں. ایسی بھی خبریں ہیں کہ نہ ان کو راشن ہے، نہ پانی ہے، 2-3 دن کے بھوکے ہیں، پیاسے ہیں، کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہے. جو چلا رہا تھا دیش کو خون پسینے سے، کسی کو فرق کہاں ان کے مرنے جینے سے. دانش احمد نے اس بات پر، اسی خبر پر ٹویٹ کر کے کہا: محبت کے شانوں پہ محبت کا سر ہے. امیت کا سر یعقوب کے شانوں پر ہے تو وہ کہتے ہیں: محبت کے شانوں پہ محبت کا سر ہے، آنکھیں ہیں اشک بار بڑا قاتل یہ سفر ہے، آنکھیں ہیں اشک بار بڑا قاتل یہ سفر ہے. واقعی جس دور سے مزدور گزر رہے ہیں، آنکھوں میں آنسو آ جائے، اشک آ جائے، اس کے سوا اب کچھ باقی نہیں رہا، اور کچھ کہنے کو بھی کچھ بھی باقی نہیں رہا. یہ اس حال سے ہندوستان گزر رہا ہے اور مزدور گزر رہا ہے. رام لکھن یادو، انہوں نے اس نیوز کو ٹویٹ کیا اور اس پر انہوں نے اپنا خیال ظاہر کیا. وہ کہتے ہیں: یہ دونوں مزدور ہیں، گجرات سے دونوں ساتھ چلے تھے. راستے میں امیت کی طبیعت بگڑ گئی. بگڑنے پر باقی مزدوروں نے کورونا کے شک میں امیت کو ٹرک سے اتار دیا. باقی مزدوروں نے امیت کو کورونا کے شک میں ٹرک سے اتار دیا. یعقوب بھی امیت کے ساتھ اتر گیا. یعقوب دیر تک سڑک پر امیت کو گود میں لیے لٹائے مدد مانگتا رہا. یعقوب دیر تک سڑک پر امیت کو گود میں لیے مدد مانگتا رہا. انت میں امیت کو بچا نہیں پایا. یہی سب سے بڑی ترسادی ہو گئی، ٹریجڈی ہو گئی کہ وہ امیت کو بچا نہ سکا. شاید ہی ہم اس واقعے کو بھول سکیں اور اس دوستی کو بھول سکیں جو پیغام یعقوب اور امیت نے دیا ہے. اور یہی ہمارا چلن ہے، اس دوستی کے پیغام اور بھائی چارگی کو ہی ہم کو لے کر آگے بڑھنا ہے. یہی ہمارا جینا مرنا ہونا چاہیے کہ ہم ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی ایک دوسرے کے ساتھ محبت، بھائی چارگی، خلوص، رحمدلی کے ساتھ، دوستی، ان کے ساتھ ہم گزارا کریں. اور یہی ایک دوسرے کے لیے بہت بڑا سہارا ہے. جن کو کرنا ہے سیاست وہ سیاست کریں. ہمارا پیغام ہے محبت جہاں تک پہنچے. ان کا جو کام ہے وہ اہل سیاست جانیں. ہمارا پیغام ہے محبت جہاں تک پہنچے. شکریہ.